बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, भारत को झटके पे झटका लग रहा है। एससीओ कॉन्फ्रेंस के बाद सऊदी अरब और इराक ने भारत को झंडी करवा दिया। जहाँ नाज़रीन अहम सप्लाई जो है वो बंद करने का ऐलान कर दिया गया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है, वो ये है कि नाज़रीन भारत को यूरोप की जानिब से भी एक बड़ा जो है वो झटका लगने वाला है। इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। और नाज़रीन इसके साथ ही कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं कि पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान की जो रॉकेट कमांड फोर्स नई पाकिस्तान ने तरतीब दी है, उसके हवाले से अहम तरीन इख्तियारात उसे सौंप दिए गए हैं। भारत पर खौफ तारी हो गया है। आखिर इसको क्या इख्तियारात सौंपे गए, ये तमाम तरह डिटेल्स आज के इस व्लॉग में हम आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, एससीओ कॉन्फ्रेंस के अंदर भारत को जहाँ पे ये कहा जा रहा है कि बड़ा तारीखी दौरा था और बड़ी कामयाबियाँ उसको मिली हैं, लेकिन नाज़रीन हकीकत कुछ और तरह से है। हकायक बड़े डिफरेंट हैं। जैसे ही मोदी वहाँ पे एससीओ कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए गए तो तब से जो चाइना है उसने इसे औकात में रखा हुआ है। आप अंदाज़ा लगाइए नाज़रीन कि भारत जो है वो कहीं पर भी मौजूद होता है तो वो अपनी औकात दिखाने से बाज नहीं आता। वो बताना चाहता है कि मैं भी हूँ यहाँ पे। आपको याद है कि जब पहले भारत ने कहा था जी ब्रिक्स के अंदर पाकिस्तान को शामिल नहीं करना, पाकिस्तान को ब्रिक्स में शामिल नहीं करना, क्योंकि भारत जो है वो ब्रिक्स का मुस्तकिल मेंबर है। तो उसके बाद जब देखा कि अमेरिका की जो नवाज़शात हैं वो पाकिस्तान पे हो रही हैं, तो मैंने आपको बताया कि बाकायदा तौर पे भारत की परमिशन से पाकिस्तान को इस बार ब्रिक्स में शामिल होने की दावत दी गई है। उसकी वजह ये नहीं कि भारत जो है वो बड़ा मेहरबान हो गया, बल्कि उसकी वजह यह है कि अमेरिका के साथ जो है वो पाकिस्तान के ताल्लुकात कशीदा हों। यानी हम तो डूबे हैं, तुम्हें भी ले डूबे किसी ने। पाकिस्तान ने बहरहाल अपने मुफाद के फैसले करने हैं कि पाकिस्तान क्या सोचता है, पाकिस्तान की हुकूमत, पाकिस्तान के जो मनसूबा साज हैं वो क्या फैसला करते हैं, ये पाकिस्तान का फैसला होगा। दूसरी जानिब नाज़रीन हुआ ये कि भारत अभी एससीओ कॉन्फ्रेंस में 7 साल के बाद नरेंद्र मोदी गया तो वहाँ पे जाके आज़रबाईजान नाज़रीन अभी मुस्तकिल मेंबर नहीं है, लेकिन जो अब उसको मुस्तकिल मेंबर जो एससीओ का बनाने के हवाले से जब बातचीत शुरू हुई तो मोदी ने मुखालफत कर दी। मोदी ने कहा जी कि मैं नहीं होने दूंगा। यानी खामखा में भारत की जानिब से इसको तकलीफ असल में ये होती है कि वहाँ पे जो इस्लामी ममालिक थे जिसमें तुर्की है और उसके बाद नाज़रीन आज़रबाईजान है, फिर उसके बाद पाकिस्तान है, फिर उसके बाद वहाँ पे ईरान है, तो इनके जो सरबराहान थे उनकी बड़ी मतलब फ्रैंकनेस और बड़े अहम तरीन मामलात के अंदर गुफ्तगू होती रही है। यहाँ तक कि नाज़रीन इन लीडरान के दरमियान जो बातचीत हुई तो ये मोदी ये समझता है कि ये जो मुसलमानों का इत्तेहाद है उसको मजबूत नहीं होना चाहिए, किसी ऐसे प्लेटफॉर्म के ऊपर मुसलमानों की ज़्यादा मेजॉरिटी नहीं होनी चाहिए। तो अब जो है वो एससीओ की रुकनीत के हवाले से जब बात हुई तो भारत ने मुखालफत की तो चाइना और पाकिस्तान नाज़रीन खड़े हो गए। चाइना और पाकिस्तान ने भारत को दिए शटअप कॉल और मोदी जो है उसको कहा है कि ये डिसाइड जो है वो चाइना करेगा और कोई भी मुल्क है उसका हक है कि जब वो इतने टाइम तक जो है वो एक मुबसर मुल्क के तौर पर, ऑब्जर्वर के तौर पर शामिल होता है तो वो मुस्तकिल मेंबरशिप उसको दी जा सकती है। तो अब नाज़रीन भारत को यहाँ पे एक नाकामी का सामना करना पड़ा। दूसरी जानिब नाज़रीन जो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप है वो इस वक्त अपना काम बड़े भरपूर तरीके से भारत के खिलाफ कर रहे हैं। अब खबर ये आई है नाज़रीन के सऊदी अरब और उसके बाद नाज़रीन इराक, ये दो बड़े तेल पैदा करने वाले मुल्क हैं और भारत इनसे बहुत बड़ी मिकदार में तेल लेता है। भारत जो है वो खाम तेल उन ममालिक से लेता है जिस तरह से ये रूस से लेता है, सस्ता तेल लेके अपनी रिफाइनरीज के अंदर उसको रिफाइन करता है, उसके बाद दुनिया को बेचता है। अब यही कुछ जो है वो सऊदी अरब से भी खाम तेल लेता है भारत और उसके बाद इराक से भी लेता है। अब हुआ ये है कि सऊदी अरब और उसके बाद इराक ने अमरीकी दबाव के ऊपर इनको तेल देने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा जी आपकी हमारी जितनी भी डील्स हम सारी कैंसिल और भारत को मजीद तेल जो है वो फराहम नहीं किया जाएगा। तो नाज़रीन ट्रंप सरकार जो है वो अपना आप दिखा रही है और उसने बताया है
کہ اگر میری مرضی کے خلاف چلو گے، کیونکہ پہلے تم میرے ساتھ چلتے رہے ہو لیکن اب میری مرضی کے خلاف چلو گے تو میں تمہیں اس کا جو ہے وہ بتاؤں گا کہ میری مخالفت کر کے کیسے چلنا ہے۔ بہرحال ناظرین، یہ دو ممالک جن کے ساتھ بھارت کلیم کر رہا تھا کہ میرے سعودی عرب کے ساتھ پاکستان سے زیادہ اچھے تعلقات ہیں، جب یہ وہاں پہ گیا پھر اس کو جو ہے وہ بڑا وہ سونے کا ہار پہنایا گیا، اور پھر جو ہے محمد بن سلمان کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے کہ جی بڑی خبریں آئیں کہ جی بھارت کے اندر اتنی بڑی انویسٹمنٹ آ رہی ہے، یہ آ رہی ہے، وہ آ رہی ہے۔ اب جو ہے وہ ساری کی ساری انویسٹمنٹ لگی کھڈے لائن، اور بالکل جو ہے وہ تیل دینے سے بھی انکار کر دیا گیا ہے، اور اب جو ہے وہ بھارت تیل لینے جائے گا روس کے پاس۔ تو بہرحال ناظرین، یہ ایک بڑی خبر ہے۔ دوسری جانب یورپی یونین کے اوپر امریکہ کی جانب سے پریشر ڈالا جا رہا ہے کہ بھارت کے ساتھ تجارت کو بند کیا جائے۔ ناظرین، پہلے امریکہ کے ساتھ تجارت امریکہ نے اتنی ہیوی ٹیرف جو ہے وہ عائد کر دی ہیں، اب جو انڈیا ہے وہ یہ سمجھ رہا ہے کہ ہم جو ہے وہ برکس ممالک کے اتحاد میں اہم جو ہے وہ رکن ہے، تو ہم جو ہے وہ ڈالر کو ڈچ کرنے کے لیے امریکہ کو ہم برباد کر کے رکھ دیں گے۔ اس وقت بھارتی میڈیا کے اوپر یہ باتیں ہو رہی ہیں۔ تو ناظرین، اس وقت جو خبر آ رہی ہے کہ جو یورپی یونین ہے، پہلے آپ کو ہم نے بتایا تھا کہ تقریباً 400 کے قریب جو بھارتی مصنوعات ہیں ان کے ناقص ہونے کی وجہ سے ان کے اوپر پابندی لگائی جا چکی ہے، لیکن اب جو ہے وہ ناظرین بڑے پیمانے پہ تجارتی حوالے سے ٹیرف عائد کیا جا سکتا ہے یا پابندیاں لگائی جا سکتی ہیں یورپ کی جانب سے بھارت کے اوپر۔ پہلے کی جو غیر ملکی بھارتی ہیں ان کو کک آؤٹ کیا جا رہا ہے امریکہ سے بھی، اور جہاں جہاں پہ امریکہ کا اسٹور سوکھ ہے وہاں سے۔ ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے ناظرین، پاکستان کی جو راکٹ فورس کمانڈ ہے اس کے حوالے سے۔ ناظرین، آپ کو پتہ ہے کہ یہ دوبارہ سے یہ پیپل لبریشن آرمی جو اس کی چائنا کی ہے اسی کی طرز پہ اسی ماڈل کے اوپر اس کو بنایا گیا ہے، اور اب ناظرین جو خبر آ رہی ہے کہ مئی 2025 کے اندر بھی یہ راکٹ کمانڈ فورس جو ہے وہ آپریشنل ہو چکی تھی، اس سے پہلے بھی یعنی یہ کام کر رہی تھی۔ اب جو ہے وہ پریمپٹیو اٹیک جو ہے وہ یعنی پیشگی حملہ اس کے حوالے سے اختیارات دے دیے گئے ہیں، یعنی جب دشمن کے حوالے سے کوئی شرارت کا خطرہ ہو، انٹیلیجنس اطلاعات ہوں، تو یہ جو ہے وہ راکٹ کمانڈ فورس فیصلہ کر سکتی ہے ایک بڑا حملہ جو ہے وہ پیشگی حملہ کرنے کی، یعنی دشمن کے حملے کا انتظار نہ کیا جائے۔ پہلے پاکستان کی ڈیفنس پالیسی رہی ہے، لیکن اب اوفینسو ڈیفنس یعنی ڈیفنس بھی کریں گے اور اوفینس بھی کریں گے جہاں پہ ہمیں خطرات محسوس ہوں گے۔ تو ناظرین، اب یہ ایک بڑا میجر شفٹ ہے خاص طور پہ کنونشنل وار کے حوالے سے۔ تو بھارت کی نیندیں اڑ چکی ہیں۔ پہلے تو بھارت یہی سمجھتا تھا کہ میں نے حملہ کرنا ہے تو پاکستان نے اس کا جواب دینا ہے۔ اب پاکستان جو ہے وہ مناسب سمجھے گا، تو پاکستان جس وقت پاکستان کو لگے گا میری سلامتی خطرے میں، تو پاکستان حملہ لانچ کرے گا، اور راکٹ کمانڈ فورس کو یہ اختیارات مل چکے ہیں۔ تو یہ ناظرین ایک بہت بڑی جو ہے وہ بیڈ نیوز بھارت کے لیے ہے۔ اس وقت ان پہ خوف طاری ہے کہ پہلے تو ہم سوچتے تھے کہ پاکستان پہ ہم حملہ کریں گے تو وہ خوف زدہ ہیں، لیکن جب آپ کے اوپر جو ہے وہ اس چیز کا خطرہ موجود ہو کہ اگلے آپ پہ حملہ کر سکتے ہیں، تو پھر جو ہے وہ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ دشمن کی کیا حالت ہوتی ہوگی۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔